Assalamu alaikum. Welcome back. मेरा नाम उस्मान है and I like to talk about Islam as a Muslim. Today I am going to comparison about Shia, Dhakir and Sunni scholar. आज मैं मुआवजा करने के लिए जा रहा हूँ और आज हम यही देखेंगे कि शान अहले बैत बयान करने का अंदाज किसका अच्छा है, सुन्नी स्कॉलर का या शिया धाकर का। क्योंकि आपको पता मुहर्रम जा रहे हैं, सब शान अहले बैत बयान करते हैं। मैं यही देखना चाहता हूँ कि मुअज़्ज़ज़ तरीका किसका है, यानी कि किसी की दिल आजारी किए बगैर कौन शान अहले बैत अच्छे से बयान करता है, क्या शिया जाकर करता है या सुन्नी जाकर करता है। जुड़े रहिए इस वीडियो में, आपको ये सब कुछ दिखाएंगे। ये आपको पता होना चाहिए वीडियो देखने से पहले। आई लाइक टू डिबेट अबाउट शिया व सुन्नी एंड करते हैं शुरू वीडियो। चलें वीडियो देखते हैं। अली शेर खुदा, अली मस्तर हल अताओ, अली नुक्ता बाय बिस्मिल्लाह, अली वलीयुल कायनात, अली काफियुल मुहिम्मात, अली वलीयुल हसनात, अली दाफिउल बलियात, अली मोमिन, अली अमीरुल मोमिनीन, अली मुहिम्मन, अली अव्वल, अली आखिर, अली बादशाह, अली शहनशाह, अली फर्श में बैठ के अर्श में हुकूमत करने वाला, अली अर्श में बैठ के पर्दे वहदत से लहजे कुदरत में नबी से गुफ्तगू करने वाला, अली अपनी अंगोश की बश में उगे हुए नाखून की हल्की सी हरकत से डूबते हुए निजाम शमशी को वापस पलटाने वाला, अली की शादी में तारा कमी बनकर आए, अली का निकाह अर्श पर हो, अली का निकाह अल्लाह पर है, अली की दुल्हन ज़हरा बने, अली के बच्चे हसनैन बने, अली का ससुर रसूल बने, अली बे का नुक्ता है, अली साहिब लिवाउल हम्द है, अली साकी कौसर है, अली जाहिर व अज़हर है, अली मदहर व अजायब है, अली मुनकरीन की मौत है, अली कसीमुल जन्नत व नार है, अली मसील हारून है, अली बादशाह दारैन है, अली कुरान मुबीन है, अली कुरान नातिक है, अली इमाम मुबीन है, अली लौह महफूज है, अली सिरात मुस्तकीम है, अली की मोहब्बत पुल्ले सरात है, अली की मोहब्बत जन्नत और जहन्नम बांटेगी, अली साकी कौसर है, अली मरने के वक्त आता है, अली की कुर्सी कब्र में लगती है, अली हाशर में आएगा, अली जन्नत बांटेगा, अली दुश्मनों को जहन्नम में फेंकेगा, अली पुल्ले सरात पर खड़ा होकर फैसला करेगा, हाद अली व हाद लक, जहन्नम ये तेरा है, ये मेरा। अली आदम की तौबा कबूल कराने वाला है, अली नूह की कश्ती पार लगाने वाला है, अली इब्राहिम के लिए आग गुलजार बनाने वाला है, अली मूसा से कलाम करने वाला है, अली यूसुफ को कुएं से बचाने वाला, अली ईसा को मसीहाई सिखाने वाला है, अली मोहम्मद मुस्तफा का सुल्तान मुबीन है, अली कायनात का बादशाह है, अली की ततहीर तवाफ करने वाला सिक्योरिटी स्टाफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्समाए ज़ातिल बुरूज वल यौमिल मऊद व शाहिदिन व मशहूद, कुतिला असहाबुल उख्दूद अन्नार ज़ातिल वजूद। खुदा अली कायनात का वो बादशाह है जिसका तराना सूरह कौसर है, जिसका चेहरा वल फज्र है, जिसके पांव में आने वाली नालैन कायनात में खुदा की कसम कुछ की आयतों पर, जिसकी अदाओं पे आयत आती है, जिसके सोने पे आयत आती है, जिसकी अंगूठी देने पे आयत आती है, जिसके वार करने पर आयत आती है, जिसके बढ़ बढ़ के हमला करने पे आयत आती है, जो खुदा का वली है, बतूल का पति है, मदहर जली है, कायनात में बादशाह है, कुरान में सालिहुल मोमिनीन है, तौरात में बरिया है, इंजील में एलिया है, जिसके वसीले से नबियों की दुआएं कबूल होती है, जो बारिश बरसाता है, जो सूरज को उगाता है, जो चांद को रोशनी देता है, जो अबू तुराब है, तेरा रिज़्क फराहम करता है। और ये है शान रिसालत कि इतना बड़ा अली जिसके नालैन साफ करो उसे मोहम्मद मुस्तफा ने। जैसा कि आपने शिया धाकर का बयान सुना, मुझे पहले पता होता हरगिज ये वीडियो नहीं चलाता, मैंने बिन देखे ये वीडियो चलाई है। मैंने तो YouTube पे यही सर्च किया था शान अहले बैत अंदाज करने का बयान शिया धाकर, आगे ये आया, इसने खुदा ताला की सिफात भी सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दे दिया, नौज़ बिल्लाह। इसने बहुत गुस्ताखियां कर दी हैं शान अहले बैत, तो पता नहीं क्या इसने बयान किया है। फिर भी मैं फैसला आप पे ही छोड़ता हूँ, खुद फैसला कीजिएगा। इखलाक के दायरे के अंदर रहते रहते कौन शान अहले बैत अच्छे से बयान करता है और कौन नहीं करता। अभी चलते हैं, सुन्नी स्कॉलर का बयान सुनते हैं।
علی نو بو ترابا دن علی نو بو ترابا دن سن میرا عقیدہ بڑے فتوے لانا ہے علی نو بو ترابا دن علی نو لا جوابا دن علی دا نام چمنا بھی نبی والے ثوابا دن علی نو بو ترابا دن علی نو لا جوابا دن علی دا نام چمنا بھی نبی والے ثوابا دن علی معیار جرت دا علی شیر خدا دا ہے علی دی ادا اندر مریضاں لئی شفا بھی ہے علی دستار ولیاں دی علی کردار نبیاں دا علی مومن دا رہبر ہے علی پرچار نبیاں دا علی وحدت دے گلشن دا گلابا کھاد ٹھیک ہو سی علی سارے صحابہ چوں نوابا کھاد ٹھیک ہو سی علی علی دشمن دے گھوڑے نو دے سکدے لگام آکھو آکھو بے شک دیکھو نہیں میرے اللہ آکھو بے شک علی دشمن دے گھوڑے نو تنو کی پتہ شان بیان کرن دا جنہیں پیتی ہوئے بھنگ وہ بیچارہ آپ ہوش وچ نہیں انہوں کی پتہ شان بیان کرن دا علی علی دشمن دے گھوڑے نو دے سکدے لگام آکھو علی دشمن دے گھوڑے نو دے سکدے لگام آکھو کدے دو زخمی سڑ سکدا علی دا ہر غلام آکھو کدے دو زخمی سڑ سکدا علی دا ہر غلام آکھو علی ولیاں دا مولا ہے ولی مولا نو نہ آکھو علی سائیں گلشن دا کلی مولا نو نہ آکھو علی روشنی حق دی علی سچ دا سویرا ہے ولایت دے جہاں اندر علی باجو ہنیرا ہے علی نو پیر جے مندا میں ہوں گل لے اینی میٹھی میٹھی کھیر میں نہیں کھان دینا علی نو پیر جے مندا تے شکوے چھوڑ یاراں دے علی نو پیر جے مندا شکوے چھوڑ یاراں دے قصیدے کھل کے پڑھیا کر صدا چواں تے ساراں دے عقیدہ اپنا پکا رکھ نبی دا بوا نہ چھوڑی میں اس حدیث دا معنی پنجابی چ کر رہا اس حدیث دا ترجمہ انا مدینۃ العلم و علی بابوہا عقیدہ اپنا پکا رکھ نبی دا بوا ہے علی بولنا عقیدہ اپنا پکا رکھ نبی دا بوا نہ چھوڑی محبت دا درس دیویں کسی دا دل بھی نہ توڑی صحابہ پاک دی عظمت دا چن انکار نہ کرنا اے سارے ہن نبی والے کدے تکرار نہ کرنا آپ نے مولوی صاحب کی تقریر سنی کیا منفرد وقت میں انہوں نے شان اہل بیت کتنے اچھے انداز میں بیان کی ہے قسم خدا کہ اگر مجھے پتا ہوتا شیعہ ذاکر نے مولا علی کی فضیلت ایسے بیان کرنی ہے مولا علی کو خدا بنا دینا نعوذ باللہ تو میں اس کی ہرگز ویڈیو نہیں چلاتا میں نے یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ کیا میں نے بولا موازنہ کرتے وقت ہی دیکھیں گے چلائیں گے سنیں گے اور اس کی تقریر میں شرک کی بدبو آ رہی تھی اخلاقیات سے بہت زیادہ گری باتیں تھی یہ آپ نے مولوی صاحب کی باتیں سنی ہیں ان کی میرے پاس اور دو اور بھی چھوٹے چھوٹے کلپ ہیں وہ بھی میں آپ کو سنواتا ہوں محرم ہے سو آپ کی نیت سے سنیں اور ایمان بھی تازہ ہو جائے گا اور حق کو و باطل کی سمجھ بھی آ جائے گی اور انہوں نے ویڈیو میں بہت اچھا پیغام دیا ہے میسج ہے ہر کسی کے لیے وہ لازمی سنیں آپ کے لیے بہت اچھی ہے اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ سم باڈی ہرٹ اباؤٹ می
कोई शिया मेरी वीडियो देख रहा है या सुन रहा है, मैं नहीं चाहता मेरी वजह से आप लोगों की दिल आजारी हो। मैं आपकी इस्लाह के लिए ये वीडियो चलाना चाहता हूँ, आपको दिखाना चाहता हूँ। चलिए वीडियो देखते हैं। तू न कह मैं हुसैनी, तेरा वजूद देख के लोग कहें ये हुसैन है। तेरा एक एक अंग बताए, तेरा जिंदगी का एक एक रंग बताए, तेरे चलने का एक एक ढंग बताए, तेरा वजूद बताए कि हो तू हुसैनी, तेरा चलना फिरना बताए कि तू हुसैनी, तेरा उठना बैठना बताए कि तू हुसैनी, तेरा खाना पीना बताए कि तू हुसैनी, तेरी तिजारत बताए कि तू हुसैनी, तेरी मईशत बताए कि तू हुसैनी, तेरी माशरत बताए कि तू हुसैनी, तेरा लेन देन बताए कि तू हुसैनी, तेरा कौल बताए कि तू हुसैनी, तेरी नमाज बताए कि तू हुसैनी। मोती ने दिल से पूछा है बता के क्या हुसैन है, धड़क धड़क के बोल उठा सदा सदा हुसैन है। शान अहले बैत देख सभी के सब मिसाल हैं, कोई नहीं हुसैन सा, हुसैन बस हुसैन है। उमर से चल उमैर तक, बशर से चल बशीर तक, बड़े बड़े ये कह गए बहुत बड़ा हुसैन है। अजब लड़ी है जंग भी हुसैन ने यजीद से, ओ इससे बढ़ के जीत क्या यजीद था, हुसैन है। पंजाबी समझ आ जाएगी, पठान तो नहीं चौके बैठे। हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद मन, हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन हुसैन है सखी मेरा, हुसैन मेरा पीर है, हुसैन दोष मुस्तफा दा शाह सवार अमीर है, हुसैन है कुरान दी आयात विच आबाद मन, हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद मन। मदीनतुर रसूल तू मैदान करबला तलक, तन बदन लहू जिगर अजान करबला तलक, यजीद बा फसाद है, हुसैन दा जिहाद मान। हुसैन दा जिहाद मन, न बैस कर न बैस है, हुसैन एक मयार है, हुसैन दे लहू दे विच अली दा एक खुमार है। हुसैन दी हसीन है, हसीन सब रोयदाद मन, मिलेगी जन्नत पिएगा कौसर, उसी को माशर में चैन होगा। मिलेगी जन्नत पिएगा कौसर, उसी को माशर में चैन होगा। नबी मोहब्बत करेंगे उससे कि जिसके दिल में हुसैन होगा। मैं दावत फिक्र दे रहा हूं, जिस तरह अपने बाप के दोस्त को सलाम करता है, अपने रिश्तेदारों से मोहब्बत रखता है, हुजूर के दोस्तों से मोहब्बत रख, हुजूर के रिश्तेदारों से मोहब्बत रख। कल क़यामत के दिन तुझे न सहाबा के सामने शर्मिंदगी हो, न अहले बैत के सामने शर्मिंदगी हो। किसी के कहने पर अपनी आखिरत अपना अकीदा खराब मत कीजिए। अकीदे के लिए अल्लाह ने कुरान भेजा है, आका का फरमान है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, वो भी मान अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, और वो भी मान जो वो रसूल कह रहा है। रब की इताअत भी कर, रसूल की इताअत भी कर। मन युतिर रसूल फक़द अता अल्लाह, अल्लाह फरमाते हैं फिर जब तू रसूल मेरे की इताअत करेगा तो मेरी इताअत तो उसी में हो जाएगी। और रसूल की इताअत के लिए सहाबा भी मयारे हक, आले बैत भी मयारे हक। आज इस मजलिस में, खूबसूरत मजलिस में, अपने अकीदे को अमन देने के लिए, मुल्क को अमन देने के लिए, मुआशरे को अमन देने के लिए तहैया कर लीजिए। जो भी फिरका वारियत फैलाएगा उसकी बातों में नहीं आएंगे। बोल बोल, उसकी बातों में नहीं आएंगे, उसकी बातों में नहीं आएंगे। तुझे नहीं पता तुझसे गलत अंदाज में किस तरह काम लेकर बैरूनी कुव्वतें खुश होती हैं कि ये कौम तकसीम हो जाए तो फिर इन पर हमला किया जाए। मोदी ये नहीं देख रहा कि मैं किससे ललकार रहा हूं, वो पाकिस्तान को ललकारता है और पाकिस्तान के मुस्लिम को मुत्तहिद होने की जरूरत है। छोड़ दे इन अपने फरोगी इख्तिलाफात को, आ एक पेज पे इकट्ठा हो, रब की तौहीद पे ईमान रख, हुजूर की खत्म नबूवत पे ईमान रख, सहाबा और अहले बैत को हक मान, औलिया अल्लाह की इताअत कर। फिर देख मोदी है या ट्रंप है, कोई भी अल्लाह उन्हें जलील करके तेरे कदमों में लेके आए। अल्लाह रब्बुल इज्जत पाकिस्तान को सलामत रखे, अल्लाह पाकिस्तानियों को सलामत रखे। अल्लाह करे अल्लाह इंशाअल्लाह एक मदीना और एक पाकिस्तान
یہ دو ملک ہیں جن کی بنیاد کلمہ اسلام ہے، اور بنیاد مضبوط ہے۔ آپ کسی بلڈنگ کو دیکھتے ہو تو کہتے ہو بلڈنگ اتنی مضبوط ہے، اس کی بنیاد کتنی مضبوط ہوگی؟ پاکستان اب تک قائم ہے اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک پاکستان دنیا کے نقشے پر قائم رہے گا، مدینہ دنیا کے نقشے پر قائم رہے گا، اس لیے کہ مدینہ کی بنیاد بھی لا الہ الا اللہ ہے، پاکستان کی بنیاد بھی لا الہ الا اللہ ہے۔ جو ہاتھ جو آنکھ مدینہ کی جانب اٹھے گا یہ مسلمان متحد ہو کر اس کا مقابلہ کریں گے، جو ہاتھ جو آنکھ پاکستان کی جانب آئے گا یہ مسلمان تمام فروغی اختلافات کو بھلا کر انشاءاللہ پاکستان کے لیے پاک فوج کے شانہ بشانہ قدم ملا کر چلیں گے۔ آپ نے مولانا صاحب کی بات سنی، کیا لاجواب انداز میں انہوں نے شان اہل بیت بیان کی، مجھے تو بہت ہی دل کو سکون ہوا اور ایمان تازہ ہو گیا، اور انہوں نے بہت اچھا پیغام دیا۔ فرقہ واریت پہ جو اسکالر اور جو ذاکر بات کرتے ہیں نا، اس سے بیرونی قوتیں ہیں نا جو ان کو سازش کرنے کا موقع مل جاتا ہے۔ یہ نہیں میں بولتا کہ دیوبندی نہیں کرتے، وہابی اور جو ہیں مسلک سب کرتے ہیں، پر شیعہ ذاکر تو گستاخیاں کرتے ہیں، یہ صحابہ اکرام کو نہیں مانتے، ان کو نعوذ باللہ گالیاں دیتے ہیں، امت کی ماں میاں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ، ان کو یہ گالیاں دیتے ہیں خبیث۔ اس پہ ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا۔ موازنہ آپ نے کیا کرنا ہے، موازنہ تو ہو گیا، میں تو بہت پریشان ہوں اس کی ویڈیو چلا کر، لہٰذا پھر بھی آپ پہ فیصلہ چھوڑتے ہیں، کہیے معاذرہ اور کمنٹ میں اپنی رائے دیں، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنے پاس صفائی کا خیال رکھیں اور اپنے بڑوں کا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔